शब बारात में रूहें घर पर क्यों आती हैं? हमारे मरहूमीन घरों पर क्यों आते हैं? आइएगा इसके ताल्लुक से कुछ ख़ास और अहम बातें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ कि घरों पर रूहें आती हैं या नहीं आती हैं, ये आप ज़रा समझिएगा। और दूसरी चीज़ मैं इस वीडियो के अंदर आपको ये बताऊँगा कि फ़ाता कब्रिस्तान जब आप जाएँ, आपने देखा होगा कि शब बारात में सारे लोग जो है कब्रिस्तान हाज़िरी देने के लिए जाते हैं, फ़ाता ख़ानी करने के लिए जाते हैं। किस तरीके से आपको कब्रिस्तान में जाकर के फ़ाता ख़ानी करना है, पूरी वीडियो देखें। पूरी वीडियो दो बातें आप बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। मुझे उम्मीद है कि इसे सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। देखिएगा, फतावा रज़विया के अंदर इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने इसको जिक्र किया है कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अमवात की रूहें घरों पर आती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब शब बारात आती है तो शब बारात वाली रात में रूहें आकर के अपने घर के दरवाज़ों पर खड़ी हो जाती हैं और खड़ी होने के बाद ये सवाल करती हैं, ए मेरे घर वालों, ए मेरे रिश्तेदारों, ए मेरे क़राबतदारों, हमारे लिए ईसाले सवाब करो, सदक़े से या मान लीजिएगा कुरान शरीफ पढ़ के, कलमा शरीफ पढ़ के, दुरूद शरीफ पढ़ के, फ़ाता ख़ानी करके आप हमारे लिए ईसाले सवाब करो। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, कितने लोग वो हैं, किसी की माँ का इंतकाल हो गया, किसी के बाप इस दुनिया से चले गए, किसी का जवान बेटा इस दुनिया से चला गया, किसी की जवान बीवी इस दुनिया से गुजर गई और किसी का जवान शोहर इस दुनिया से चला गया, किसी के दादा का इंतकाल हो गया, किसी की दादी का इंतकाल हो गया, किसी के नाना का, किसी की नानी का और किसी के छोटे बच्चे इस दुनिया से जा चुके हैं। ना जाने कितने हमारे इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें वो होंगी जो पिछले साल थे और वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। तो यही हमारे मरहूमीन हैं, जितने भी कलमा पढ़ने वाले हैं, सुन्नी सहीउल अक़ीदा है, जितने भी हैं वो सब हमारे मरहूमीन हैं। तो यही रूहें आकर के घर के दरवाज़ों पर खड़ी हो जाती हैं। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जब शब बारात आए तो फ़ाता ख़ानी का एहतमाम करना है और आपको और हमें अपने तमाम मरहूमीन के लिए ईसाले सवाब करना है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हम हलवा बनाएंगे उसी पर फ़ाता होंगे, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ा हमें एहतमाम करना होगा, खूब ज़्यादा खर्चा करना होगा। नहीं, जो भी हस्ब हैसियत, जो भी मयस्सर हो वो आप फ़ाता ख़ानी कराइएगा, ईसाले सवाब हो जाएगा। और अगर कुछ भी नहीं है तो सिर्फ हाथ उठा करके दुआ मांगिएगा, दुरूद शरीफ पढ़िएगा, सूरह फातिहा पढ़िएगा, सूरह इखलास पढ़िएगा। इसे पढ़ कर के जब आप अपने मरहूमीन को ईसाले सवाब करेंगे और जब उनको वो सवाब पहुँच जाएगा तो अल्लाह पाक उनको बख्श देगा, उनकी मग़फ़िरत फरमा देगा। और वो जब उनके लिए आप ईसाले सवाब कर देते हैं ना, तो वो रूहें खुशी खुशी आपके घर के दरवाजे से लौट कर अपनी आरामगाहों में चली जाती हैं। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमा देता है, उनको बख्श देता है। तो ये काम, क्योंकि शब बारात में रूहें घर पे आती हैं। देखिएगा, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शब जुमा आशूरा के दिन यानी मुहर्रम की 10 तारीख को, ईदैन, चाहे वो बकरा ईद हो या फिर ईद उल फित्र हो, और शब बारात जो मुबारक रातें हैं, उन रातों में, इन दिनों में रूहें अपने घरों पर आती हैं। क्यों? इसलिए कि ताकि वो उनको ईसाले सवाब किया जाए। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, हमारे घरों से जितने भी मरहूमीन जा चुके हैं, मैं सबके लिए दुआ करता हूँ, परवरदिगार सबकी मग़फ़िरत फरमा। नीचे आमीन ज़रूर लिखिएगा, पता नहीं किसकी ज़बान से निकला हुआ आमीन अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए और हमारे मरहूमीन की बख्शिश हो जाए। ये काम आपको करना है। देखिएगा, शरहुस सुदूर के अंदर लिखा है, हज़रत हम्माद मक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा मैं मक्के के कब्रिस्तान में था और मुझे वहाँ पर नींद आ गई, मैं सो गया। तो आप बयान करते हैं कि मैं ख्वाब में क्या देखता हूँ कि तमाम मुर्दे कब्रिस्तान से बाहर आ गए और सफ़ेद लिबास पहने हुए हैं और वो आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं और खुशी खुशी एक दूसरे से मुलाकात कर रहे हैं।
تو جب حضرت حماد مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے انہیں دیکھا تو دیکھنے کے بعد میں نے پوچھا کیا قیامت قائم ہو گئی ہے، تمام مردے اٹھ گئے ہیں قبروں سے؟ تو انہوں نے جواب دیا نہیں، ابھی قیامت قائم نہیں ہوئی ہے، بلکہ اب سے 1 سال پہلے اس راستے سے ایک بندہ مومن گزرا تھا، اس نے سورہ اخلاص پڑھ کر ہم تمام مرحومین کے لیے ایصال ثواب کیا تھا، ہم 1 سال سے اسی ثواب کو روزانہ بانٹ رہے ہیں، اور اللہ نے ہمیں اتنا ثواب عطا کیا ہے کہ ہم روزانہ اس ثواب کو تقسیم کرتے ہیں، لیکن ابھی تک ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ تو پتہ چلا کہ آپ اگر قبرستان جائیں تو قبرستان سے گزریں یا قبرستان میں حاضری دینے کے لیے جائیں اور ایصال ثواب کریں گے تو مرحومین کو اس کا ثواب دیا جاتا ہے اور مردے آپس میں اس کو تقسیم کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ایصال ثواب آپ ضرور کیا کریں۔ ایک حدیث پاک ہے ابو داؤد شریف کے اندر، حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ، تو آپ کی جو ہے نا آپ کی والدہ کا انتقال ہو گیا، تو انتقال ہونے کے بعد سرکار کی بارگاہ میں حضرت سعد بن عبادہ حاضر ہوئے، اور حاضر ہونے کے بعد میں عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میری والدہ انتقال کر گئی ہیں، میں ان کے لیے ایصال ثواب کرنا چاہتا ہوں، میں کیا کروں؟ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے سعد جاؤ اور جا کر کے کسی راستے پہ کنواں کھدوا دو اپنی ماں کے نام سے، جب تک وہ کنویں سے راہگیر چلنے والے یا وہاں کے رہنے والے لوگ اس کنویں سے پانی پیتے رہیں گے، آپ کی ماں کو، آپ کی والدہ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ حضرت سعد گئے اور انہوں نے راستے میں کنواں کھدوا دیا، چلنے والے لوگ، وہاں کے لوگ، علاقے کے لوگ سب اس کنویں سے پانی پیتے رہے، اور اس کنویں کے اوپر لکھوا دیا کہ یہ ام سعد کا کنواں ہے، یعنی یہ سعد کی ماں کا کنواں ہے، ان کے نام سے منسوب کر دیا۔ تو جب یہ اسی کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ، صدقہ جاریہ، جب تک لوگ اس کنویں سے پانی پیتے رہیں گے، اللہ پاک ان کی ماں کو ثواب عطا فرماتا رہے گا، ثواب ملتا رہے گا۔ تو اسی طریقے سے آپ اپنے مرحومین کے لیے کوئی مسجد میں تعمیری کام ہو رہا ہو یا ویسے ہی کوئی بھی چیز دے دی، مسجد بنوا دی، مدرسہ بنوا دیا، یہ ساری کی ساری چیزیں صدقہ جاریہ ہوتی ہیں، آپ اپنے نام سے، اپنے مرحومین کے نام سے ضرور کریے گا۔ اب جب قبرستان میں آپ جائیں حاضری دینے کے لیے، کیونکہ شب برات والی رات میں سب لوگ نماز پڑھ کے قبرستان حاضری دینے کے لیے جاتے ہیں، تو جا کر کے آپ کو سلام کرنا ہے، السلام علیکم یا اہل القبور، اور اس کے بعد مسئلہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، اگر آپ کی والدہ کی قبر، ماں کی قبر، دادی کی دادا کی کسی کی بھی قبر مرحومین میں سے اگر اندر ہو اور دوسروں کی قبروں کو فلانگ کر کے جانا پڑے تو پھر اندر جانے کی اجازت نہیں ہے، آپ باہر سے ہی کھڑے ہو کر کے فاتح خوانی کریے گا، ٹھیک ہے؟ فاتح خوانی کرنے کا طریقہ یہ ہے، بہت سارے لوگ اگربتی جلاتے ہیں، اگربتی قبروں پہ مت جلائیے گا، اگر آپ دوسری جگہ الگ ہٹ کر کے وہاں جلا سکتے ہیں، لیکن قبر کے اوپر اگربتی آپ کو نہیں لگانا ہے، ٹھیک ہے؟ پھول وغیرہ آپ لے کے جائیے گا گلاب کے، وہ ڈالیے گا، وہ سب سے بہتر ہے۔ وہاں پر بیٹھ کر کے آپ فاتح خوانی کریے گا، سورہ فاتحہ پڑھیے گا، چاروں کل پڑھیے گا، اور سورہ یاسین، اور جو بھی صورتیں آپ کو یاد ہوں، درود شریف، کلمہ شریف، جو بھی یاد ہو وہاں آپ پڑھیے گا، بیٹھیے گا اور پڑھ کر کے ایصال ثواب کریے گا، ٹھیک ہے؟ اور جتنا ہو سکے اپنے بچوں کو بھی تاکید کریں تاکہ وہ بھی فاتح خوانی کا اہتمام کریں، شب برات والی رات جب آئے تو اس میں زیادہ سے زیادہ مرحومین کے لیے ایصال ثواب کریں۔ گھر سے جائیں تو پھولوں کی چادر لے کر جائیں، پھول وغیرہ لے کر جائیں، وہ قبرستان میں جتنی بھی قبریں ہوں سب پہ پھول ڈالیے گا آپ، ٹھیک ہے؟ تو یہ اہتمام آپ کریے گا، اور یہ باتیں وہ ہیں جو کہ بتانا ضروری ہے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں مولا سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے مرحومین کی بخشش فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھ کے جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔